अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 22वां हिस्सा यानी पार्ट 22 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 21वें हिस्से में क्या सुना। हमने 21वें हिस्से में सुना कि किस तरह मक्का वाले अब बड़ी बड़ी साजिशें रचने लगे थे, यहां तक कि जान से मारने के प्लान करके उसको अमल में लाने यानी प्रैक्टिकल तौर पर अंजाम भी देने लगे थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करता था और इस दुश्मनी में अबू लहब और अबू जहल सबसे आगे थे। हमने ये भी सुना कि अबू लहब के बेटे उतैबा ने किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता सरे आम फाड़ दिया और किस तरह आपकी तौहीन करने की कोशिश की। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी ज़बान मुबारक से बद्दुआ निकलवाई और आपने सुना कि किस तरह एक दरिंदे के जरिए उतैबा को अल्लाह तबारक व तआला ने मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद किस तरह अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने कचरा और मैला फेंका करता था ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा तकलीफ हो, और अबू लहब की बीवी उम्मे जमील किस तरह आपके रास्तों में कांटे बिछाया करती थी। लेकिन इतनी तकलीफों के बावजूद कुर्बान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो सारी कायनात के लिए रहमतुल लिल आलमीन यानी रहमत बनाकर भेजे गए थे। आप इतनी तकलीफें सहने के बावजूद सिर्फ इतना फरमाते थे कि ऐ अब्दुल मुत्तलिब की औलाद, क्या पड़ोसी ऐसे होते हैं? चलिए अब आगे सुनते हैं। मक्का वाले तो आपको तकलीफ देने के लिए तरह तरह की साजिशें और प्लान करते ही थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुरैश की और मक्का वालों की हर चाल को नाकाम और फ्लॉप किया। इसलिए अब मक्का वालों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर अब उनके मानने वाले यानी जो कमजोर, गुलाम, मुफलिस, गरीब सहाबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे उनका रुख किया। अब मक्का वाले आपके गुलामों और सहाबा को तकलीफ देकर अपनी दिल की भड़ास निकालने लगे। अब उन्होंने फैसला किया कि अब कमजोर मुसलमानों को वो सताएंगे ताकि वो कम से कम इस नए दीन को छोड़कर पुराने रास्ते पर लौट आए। मक्का वालों के इस फैसले के बाद सहाबा किराम पर वो भयानक जुल्म किए गए कि सुनकर रोंगटे खड़े हो जाए और पत्थर भी रो पड़े। मक्का वाले ईमान वालों को कैद करते, उन्हें भूखा प्यासा रखते, पत्थरों पर गरम गरम पत्थरों पर लिटाते और आग की तरह तपते हुए गरम सलाखों से उनके जिस्मों को कचोके लगाते, फिर उन्हें पानी में डुबोते। लेकिन साहबा इकराम के ईमान पर कुर्बान जाइए, वो निहायत मजबूत ईमान वाले और मजबूत दिल के लोग थे। वो बड़ी बड़ी मुसीबतें और तकलीफें सह जाते, सख्त से सख्त जुल्म बर्दाश्त करते, लेकिन ईमान से नहीं फिरते। वो अपने खुदा और अपने प्यारे रसूल का जो इश्क और मोहब्बत उनके दिलों में घर कर चुकी थी, ये जुल्म उन्हें नहीं निकाल सके। ना वो बेईमानों के सामने झुके, ना उन्होंने अपने दीन को छोड़ा, बल्कि बहुत मजबूती के साथ वो इस्लाम पर और दीन पर कायम रहे और तरह तरह के हैबतनाक जुल्म सहते रहे। हजरत अम्मार रजी अल्लाह तआला और उनके वालिद यासिर रजी अल्लाह तआला और उनकी वालिदा यानी मां हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो शुरू ही से ईमान ला चुके थे, उम्र दराज थे, दोनों मियां बीवी बूढ़े थे, लेकिन ये जालिम आपकी उम्र का भी
ख्याल नहीं करते थे। बनी मखजूम कबीले के लोग उनके साथ ये करते कि उनके पूरे कपड़े उतार देते, और जब दोपहर की झुलसा देने वाली गर्मी और तेज हो जाती तो उन्हें आग की तरह तपते हुए काले पत्थरों पर लिटा देते। कभी उन्हें आग से जलाते, कभी उन्हें पानी में डुबोते। एक मर्तबा जब इस फैमिली के ऊपर जुल्म हो रहा था, हैबतनाक जुल्म हो रहा था, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उधर से गुजर होता, और जब ये भयानक जुल्म आप देखते तो आप पुकार कर कहते कि ए यासिर की औलाद, सब्र करो, तुम्हारा ठिकाना जन्नत है। ये तकलीफें सहते सहते एक दिन हजरत यासिर का इंतकाल हो गया। एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी मखजूम के महल्ले से गुजर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो जालिम लोग हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो कि बहुत बूढ़ी थी, उनको लोहे के जिरे में यानी लोहे के कपड़े पहनाकर धूप की तपती हुई रेत पर उन्हें लिटा रखा है, और वो बूढ़ी सुमैया दर्द से बिलबिला रही है, और वो जालिम मक्का वाले उनके पास खड़े होकर कहकहा लगा रहे हैं, हंस रहे हैं। लेकिन कुर्बान जाइए उस बूढ़ी औरत के ईमान पर कि वो उस तकलीफ में भी अल्लाह को याद कर रही थी, सब्र कर रही थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस हालत में उस बूढ़ी सुमैया को देखा और उनकी बेबसी देखी तो आपकी आंखें भर आई। आपने आवाज लगाकर कहा कि ए सुमैया, खुश हो जाओ और सब्र करो, मैं तुम्हारा ठिकाना जन्नत में देख रहा हूं। फिर एक दिन हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा सारी सख्तियां बर्दाश्त करने के बाद घर वापस लौट रही थी। अबू जहल निहायत गुस्से में था। उसने हजरत सुमैया से ईमान छोड़ने की जिद की, लेकिन हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा ने साफ इनकार कर दिया। अबू जहल गुस्से से पागल हो गया था, लेकिन हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने इरादे से टस से मस नहीं हुई, बल्कि हजरत सुमैया ने जवाब दिया कि ए अबुल हकम, जान तो छोड़ी जा सकती है लेकिन ईमान नहीं छोड़ा जा सकता। अब अबू जहल का गुस्सा इंतहा को पहुंच गया। उसने हजरत सुमैया को गंदी गंदी गालियां बकनी शुरू की और नेजा तान कर डराने लगा और कहा कि सुमैया, आज अगर तुमने इस्लाम नहीं छोड़ा तो इसी वक्त मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। लेकिन हजरत सुमैया का ईमान चट्टान की तरह मजबूत था। वो डटी रही और जोर जोर से कलमा पढ़ने लगी। अब जब अबू जहल की हर कोशिश में वो नाकाम हो गया, अब उसे एहसास हो गया कि अब सुमैया इस्लाम को छोड़ नहीं सकती और न मैं उसे मजबूर कर सकता हूं, तो उस जालिम ने पूरी ताकत से उस बूढ़ी सुमैया के नाफ के नीचे इतनी जोर से नेजा मारा कि आप दर्द की शिद्दत से मछली की तरह तड़पने लगी और दर्द की शिद्दत की ताब न ला सकी और शहीद हो गई। हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा की शहादत इस्लाम की पहली दर्दनाक शहादत थी। एक जाबाज औरत का पहला खून था जिससे अल्लाह की जमीन रंगीन हो गई, लाल हो गई। फिर हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा के दूसरे बेटे अब्दुल्ला को भी उस जालिम ने तीर मारकर शहीद कर दिया। शौहर यासिर को तो पहले ही शहीद कर दिया गया था।
جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خاندان کی اس دردناک قربانی کی خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ آل یاسر یعنی یاسر کے خاندان کی جہنم سے حفاظت فرما۔ جن ایمان والوں کو مشرکوں نے آگ سے تکلیف دی ان میں ایک حضرت خباب بھی تھے۔ ان کی مالکن لوہے کی سلاخیں گرم کرتی اور حضرت خباب کے جسم کو داغتی۔ جب حضرت خباب نے یہ تکلیفیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ خباب کی مدد فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے بعد اچانک حضرت خباب کے مالکین کے سر میں درد شروع ہو گیا اور وہ درد اتنا خطرناک تھا کہ وہ تڑپتی تھی، بے چین ہو جاتی تھی۔ اس نے بہت سارا علاج کروایا، بہت سارے حکیم کو بتایا تو ایک مشہور حکیم نے اس کو یہ علاج بتایا کہ لوہے کی سلاخیں گرم کرو اور اس سے اپنے سر کو داغا کرو، تمہارا سر اچھا ہو جائے گا۔ چنانچہ یہ کام حضرت خباب کے ہی ذمے آیا۔ حضرت خباب ویسے ہی سلاخیں گرم کرتے جیسے ان کی مالکن کرتی تھی اور اپنے ہی مالکن کے سر میں ویسے ہی کچوکے لگاتے جیسے وہ لگاتی تھی، تب کہیں جا کر اس کو آرام آتا تھا۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی صحابہ میں تھے جنہیں سخت ترین تکلیفیں دی گئی، لیکن انہوں نے منہ نہیں پھیرا، اسلام سے منہ نہیں پھیرا، دین سے منہ نہیں پھیرا۔ حضرت بلال کا جو مالک تھا امیہ بن خلف پہلے انہیں بھوکا پیاسا رکھتا، پھر انہیں اسی حالت میں باہر دھوپ میں لے کر جاتا اور دوپہر کی دھوپ جب پورے شباب پر ہوتی، پتھر آگ کے شعلے بنے ہوئے ہوتے، اس وقت ننگے بدن حضرت بلال کو سیدھا لٹاتا، پھر بڑا سا پتھر کہیں سے منگا کر ان کے سینے پر رکھتا، پھر حضرت بلال سے کہتا یا تو محمد کے نبی ہونے کا انکار کر دے اور لات عزا کی عبادت کر، ورنہ اسی طرح تجھے تکلیف دے دے کر مار ڈالوں گا۔ لیکن قربان جائیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان پر بھی کہ وہ ساری تکلیفیں سہتے، ساری سختیاں جھیلتے اور صرف اتنا کہتے احد احد، وہ ایک ہے، وہ ایک ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جتنی بار عذاب دیا جاتا، ظلم کیا جاتا، وہ صرف یہی لفظ دہراتے تھے احد احد، وہ ایک ہے، وہ ایک ہے۔ انہیں اس سے سکون ملتا تھا، انہیں اس کے ذریعے ایمان کی مٹھاس کا مزہ آتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے گزرتے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو اس بھیانک تکلیفیں جھیلتے دیکھتے، یہ بھیانک عذاب جھیلتے دیکھتے تو فرماتے کہ ہاں بلال، ہاں خدا کی قسم، وہ ایک ہے، وہی ایک ہے، وہی تمہیں ان ساری مصیبتوں سے ایک دن بچائے گا۔ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ حضرت بلال کے مالک امیہ بن خلف کے پاس گئے اور کہنے لگے تمہیں اس غریب کو ستاتے ہوئے، ظلم کرتے ہوئے خدا کا خوف نہیں آتا، خدا کا ڈر نہیں لگتا؟ تو وہ کہتا کہ تمہیں نے اس کو خراب کیا ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ دیکھو امیہ، میرے پاس ایک غلام ہے، وہ تمہارے ہی مذہب کا ہے، میں اس کو تمہیں دے دیتا ہوں، تم اس کے بدلے میں بلال کو مجھے دے دو۔ امیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلام یعنی جس کا نام فستاس رومی تھا اس کو امیہ بن خلف کو دیا اور حضرت بلال کو وہاں سے لے کر آزاد کر دیا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارے ایسے غلام خریدے جو کمزور قسم کے تھے، مفلس تھے، غریب تھے اور جو طرح طرح کی مصیبتیں، سختیاں، عذاب جھیل رہے تھے۔ آپ انہیں خریدتے اور انہیں آزاد کر دیتے، یہاں تک کہ یہ دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی جو والد تھے، ابا تھے، انہوں نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ بیٹے میں دیکھ رہا ہوں کہ تم کمزور، غریب، مفلس قسم کے غلاموں کو خرید کر آزاد کر رہے ہو،
اس کے بجائے تم طاقتور مضبوط بہادر غلاموں کو آزاد کرو، کم سے کم وہ تمہارے کام تو آئیں گے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا تھا کہ ابا جان، میں جو کچھ کر رہا ہوں وہ صرف اللہ کے لیے کر رہا ہوں، میرا ذاتی کوئی اس میں مفاد یا فائدہ نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ آیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، ان تجزا الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلی ولسوف یرضی، کیونکہ لوگ سوچ رہے تھے کہ حضرت ابوبکر ایسا کیوں کر رہے ہیں، شاید حضرت بلال کا یا دوسرے غلاموں کا کوئی احسان حضرت ابوبکر پہ ہوگا، اسی لیے وہ خرید کر ان کو آزاد کر رہے ہو یا ان کا احسان چکا رہے ہو۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل فرما کر بات صاف کر دی کہ یہ کام حضرت ابوبکر صرف اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، حضرت بلال کا یا دوسرے غلاموں کا کوئی ان پر احسان نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں نے اور بہت سارے بھائی اور بہنوں نے کمنٹ باکس میں لکھا ہے کہ یہ وحی کیا ہے۔ بار بار جو آپ وحی کا تذکرہ کرتے ہیں یا جو وحی شبد آتا ہے، اس کا ارتھ کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے اور یہ کیسے آتی تھی، یعنی خدا کا پیغام جو آتا تھا اس کی شکل کیا ہوتی تھی، وہ کیسے آتا تھا، ایسے آسمان سے کوئی کاغذ اڑ کے آتا تھا یا کیا اس کی شکل ہوتی تھی یا کوئی صحیفہ نازل ہوتا تھا، اس کو تھوڑا سا سیدھی سادی زبان میں ہم کو سمجھائیے، ہم جاننا چاہتے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو آج وحی کا جو سیدھے سادے لفظوں میں آپ کو میں شارٹ کٹ میں بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ دیکھیے وحی کا جو ترجمہ ہے، یعنی اس کا جو مطلب ہے لفظی، وہ یہ ہے کہ چھپی ہوئی بات کی خبر دینا، یعنی سیدھی زبان میں خدا کا پیغام، خدا کا میسج نبیوں تک پہنچانا، اس کو وحی کہا جاتا ہے۔ اور خدا کا پیغام حضور تک پہنچانے کے الگ الگ طریقے تھے، الگ الگ شکلیں، الگ الگ صورتیں تھی، کبھی ایسے تو کبھی ویسے۔ سب سے پہلے سچے خواب کے ذریعے آپ کو وحی آئی۔ اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز، یعنی وحی کی شروعات جس چیز سے ہوئی وہ سچے خواب تھے۔ آپ جو بھی خواب رات کو دیکھتے تو اس کی تعبیر دن کے اجالے میں آپ کے سامنے آ جاتی تھی، اور اسی خواب کا تذکرہ ہم نے پہلے ویڈیو میں بھی آپ کو کیا تھا کہ نبوت ملنے سے پہلے آپ کو خواب آیا کرتے تھے اور ساری دنیا کی حقیقت آپ کے سامنے آ جاتی تھی، شاید آپ کو یاد ہوگا۔ نمبر 2، یعنی دوسری شکل، آپ کے پاس فرشتہ آدمی کی شکل میں آ جاتا تھا اور جو بھی پیغام اللہ کی طرف سے ہوتا تھا، جو بھی میسج دینا ہوتا تھا، وہ آپ کو دے دیا کرتا تھا اور آپ اس کو یاد فرما لیا کرتے تھے۔ اور یہ صورت صحابہ کرام نے بھی کئی بار اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی۔ نمبر 3، فرشتہ آپ کو دکھائی نہیں دیتا تھا اور دکھائی دیے بغیر آپ کے دل میں بات ڈال دیتا تھا، یا پھر صرف آواز آ جایا کرتی تھی، بولنے والا نظر نہیں آتا تھا۔ نمبر 4، آپ کے پاس وہی گھنٹی کے ٹنٹنانے کی شکل میں آتی تھی، یعنی گھنٹی کی آواز آتی تھی، اور یہ سب سے سخت شکل ہوتی تھی۔ یعنی اس صورت میں جب فرشتہ آپ کو ملتا تھا یا وہی آتی تھی تو چاہے سخت سردی کا موسم ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ پھوٹ پڑتا تھا۔ اگر آپ اونٹنی پر بھی ہوتے تھے تو اتنا وزن ہو جاتا تھا کہ اونٹنی بھی نیچے زمین پر بیٹھ جایا کرتی تھی۔ اور ایک مرتبہ تو ایسا ہوا کہ اسی گھنٹی کے ٹنٹنانے کی شکل میں ہی وحی آئی اور آپ کا سر مبارک اپنے منہ بولے بیٹے کے ران پر یعنی مانڈی پر تھا، تو حضرت زید فرماتے ہیں کہ مجھے ایسا لگا کہ جیسے کسی نے میری مانڈی کو کچل دیا، اتنا پریشر، اتنا وزن تھا۔ نمبر 5، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے کو اس کی اصلی حالت میں دیکھتے، اس کی اصلی صورت میں دیکھتے، اور اسی حالت میں وہی نازل ہوتی، وہی آتی۔ لیکن یہ شکل آپ کے ساتھ صرف 2 مرتبہ پیش آئی، جس کا ذکر قرآن پاک کے ایک سورت سورہ النجم میں ہے۔ نمبر 6،
दूसरे जो मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नमाज फर्ज हुई, उस वक्त भी आप पर वही नाजिल हुई जब आप आसमानों पर थे। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर किसी फरिश्ते के जरिए, बगैर किसी वास्ते से बराए रास्त अल्लाह तबारक व तआला से गुफ्तगू की, यानी बातचीत की, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से की थी। लेकिन वही की ये सूरत, यानी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह जो बातचीत किया करते थे, इसका सबूत कुरान पाक से मिलता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बातचीत हुई उसका सबूत हदीस पाक से मिलता है। और बाज़ उलमा ने एक शक्ल का और इजाफा किया है कि अल्लाह ताला ने बगैर किसी हिजाब और बगैर किसी पर्दे के डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत की, गुफ्तगू की। लेकिन इस सूरत में पहले से उलमा में इख्तिलाफ है। बहरहाल ये सारी शक्लें थी, ये सारी सूरतें थी, इसी को वही कहते हैं और इस तरह वही आती थी। मुझे उम्मीद है कि आप वही को अच्छी तरह समझ गए होंगे कि वही का तर्जुमा क्या है, मतलब क्या है, और वही कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी और नबियों के पास आती थी। ये सारी चीज़ें मैंने आपको तफसील से और सीधी सादी ज़बान में आपको समझा दिया है। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आज हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो अब ज़्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 23वें हिस्से में यानी पार्ट 23 में हम आपको आगे के वाक़ियात के और कैसे बड़े बड़े सहाबाए किराम, चाहे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हो, वो किस तरह उन्होंने इस्लाम को कबूल किया और किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी को कबूल किया और उनकी राहों में क्या क्या तकलीफ़ें आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी दुआएं की और इस्लाम का दायरा कैसे बढ़ता चला गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से इस दीन की मेहनत के लिए किस तरह तकलीफ़ें उठाई और सहाबा ने किस तरह तकलीफ़ें उठाई और बड़ी मेहनत मशक्क़त के बाद ये दीन हम तक पहुंचा है। ठीक है, तो ये हम आइंदा 23वें पार्ट में, पार्ट 23 में बताएंगे। तब तक आप मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।